दोस्तों, अगर आपने ये नोट किया हो कि भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी मुसलसल पाकिस्तान को प्रोवोक कर रहे हैं। कल जिस जलसे में वो मौजूद थे वहां पे वो कह रहे थे कि पाकिस्तान की जो रहीम यार खान की एयर बेस है वो आईसीयू में है। और जब वो फॉर एग्जांपल सारी की सारी डिस्कशन कर रहे थे कि ये जो सिंदूर है, ये ये जो सिंदूर है ये तो मेरे खून में दौड़ रहा है। हालात तो नॉर्मलाइज हो गए, चीजें तो बेहतर हो गई, लेकिन नरेंद्र मोदी साहब क्यों पाकिस्तान को दोबारा प्रोवोक कर रहे हैं? अब ये चीज कहना कि जी रहीम यार खान एयरबेस जो है वो आईसीयू में है और मैं जिस बेस पे हूं वो खत्म, उस पर पाकिस्तान अटैक नहीं कर सका। ठीक है, देयर इज समथिंग, मैं टेक्निकल या ऑपरेशनल चीजों में नहीं जाना चाहता, लेकिन ये जो पॉलिटिकल रैट्रिक है, मुझे लगता है पाकिस्तान की सियासतदान कोई पॉलिटिकल रैट्रिक नहीं कर रहे। मोदी साहब क्यों कर रहे हैं? क्या मोदी साहब दोबारा हमला करने का प्लान रखते हैं? क्वेश्चन यहां पे ये भी एक सवाल आता है कि क्या मोदी साहब जो है वो जब ये सारी बातें कर रहे हैं तो व्हाट काइंड ऑफ मैसेजिंग ही इज गिविंग? इज ही इज प्रोवोकिंग पाकिस्तान अगेन? ये सवाल तो पैदा होता है कि नहीं होता? क्या वो पाकिस्तान को दोबारा प्रोवोक कर रहे हैं कि जनाब आओ मैदान में? लीडरशिप जो है, व्हाट डज द लीडरशिप डू? लीडरशिप क्या करती है? लीडरशिप क्या करती है? लीडरशिप का क्या काम है? क्या लीडरशिप का यही काम है कि वो जनाब दोबारा से दोबारा जो है वो लोगों को गर्म करेगी? मेरा ख्याल है पाकिस्तान बार बार दुनिया में जहां जाता है पाकिस्तान ये बातें बताता है लीडरशिप को कि देखें ये हमें प्रोवोक करते हैं, लेकिन दुनिया इन चीजों पे कोई परवाह नहीं करती। वो कहती सियासतदान है, हम क्या कर सकते हैं? वो कहते हैं ये सियासतदान है, हम क्या कर सकते हैं? और बात तो सही है। अब मोदी साहब सियासतदान है, कौन क्या कर सकता है इस सिलसिले में? उनको कोई कह सकता है कि आप जो कर रहे हैं ना करें? कोई उनको ये कह सकता है कि जो आप कर रहे हैं ना करें? उन्हें कोई भी नहीं कह सकता। और ये चीज जो है वो पाकिस्तान को वो साइकोलॉजिकली अंडरमाइन करना चाहते हैं, पाकिस्तान को साइकोलॉजिकली कमजोर करना चाहते हैं। और मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट को यहां पे थोड़ा सा उसकी पोजीशन कॉम्प्रोमाइज होती है। व्हेन द गवर्नमेंट डज नॉट टेक अ डिसीजन, जब गवर्नमेंट डिसीजन नहीं लेती है, गवर्नमेंट साइलेंट रहती है। सो व्हाट दे शुड डू? इस तरह की स्टेटमेंट्स भी उनको क्या करना चाहिए? या तो वो खामोश होकर बैठ जाएं कि मोदी साहब कह रहे हैं तो बस ठीक है, बस कहो यार, खैर है, वो कह रहे हैं तो कह लो। या फिर ये है कि वो कुछ जवाब दें। क्या जवाब दें? सो इट्स नॉट समथिंग वेरी इजी। ये कोई इतना आसान चीज नहीं है। ये रहीम यार खान का बार बार जिक्र करते हैं, वो कहते हैं जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। अब अच्छा चीज क्या है? अब नरेंद्र मोदी साइकोलॉजिकली इंडियन अवाम को ये कह रहे हैं कि देखो हमने उनके एयरपोर्टों पे हमला किया, ये एक न्यू नॉर्मल है। बात समझ रहे हैं? हमने उनके एयरपोर्ट पे हमला किया, ये इट्स अ न्यू नॉर्मल। सो यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस कि ये एक न्यू नॉर्मल है। अब हम ऐसे ही किया करेंगे। दिस इज व्हाट ही इज सेइंग ना। अब उनको कीमत अदा करनी पड़ेगी। ही सेड दैट कि उनको कीमत अदा करनी पड़ेगी कि नहीं? आप यू अंडरस्टैंड दिस पॉइंट ऑफ व्यू? क्या आप इस पॉइंट ऑफ व्यू को समझ रहे हैं? दैट इज वॉट ही इज लाइक, यू नो, इज मेकिंग। मैं तो इस सारी जो ये जो सिचुएशन डेवलप हुई है, आई डू नॉट कॉन्सिडर दिस, एंड मैं इसको कोई नॉर्मल सिचुएशन नहीं है, ये बड़ी एबनॉर्मल सिचुएशन है। आपको ये लॉन्ग टर्म में मेरा ख्याल है आप समझ आएगी, अभी आपको समझ नहीं आएगी। व्हाट आर दे सेइंग, व्हाट आर दे डूइंग, वो क्या कर रहे हैं और वो क्या करना चाहते हैं। उन्होंने ये जो जेट्स खरीदे हैं या उनकी जो डिसीजन मेकिंग है, आप देखें सारी की सारी, दे आर, वो इस पूरी गेम के अंदर वो कह रहे हैं कि हमने उनकी हर चीज तबाह कर दी और हमारा कुछ भी तबाह नहीं हुआ। दिस इज अ मैसेज। इवेंट्स को मैंने कहा था रीराइट करने लगे कि ये क्या है और क्या नहीं। इन द लॉन्ग रन इट्स अ चैलेंज।
اب دیکھنا یہ ہے کہ ایک طرف مودی صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں ٹرمپ میرا یار ہے، ٹھیک ہے، اور دوسری طرف یہ جو ساری سچویشن پیدا ہوئی ہے اس میں تو وہ ذرا خوش نہیں ہے، وہ ذرا بھی، وہ جسے کہتے ہیں نا ان کا دل نہیں کرتا کہ میں ایون کہ ٹرمپ سے بات بھی کروں. شاید میرا خیال ہے مودی صاحب کا ذرا دل بھی نہیں کرتا ہوگا، کیونکہ ٹرمپ نے ان کو نقصان دیا، ان کی ڈپلومیسی کو نقصان پہنچا. دس از این امپریشن ان انڈیا. اگر یہ امپریشن نہیں ہے تو مجھے بتائیں. دیکھیں ایک بات میں آپ کو بتاؤں، ہمیشہ یاد رکھیں، whenever you have to seek legitimacy for any action from external players، تو آپ کتنے کو آزاد ہیں آپ کو پتہ ہے. میری بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ if you understand what I'm saying، آپ کتنے کو آزاد ہیں آپ کو پتہ ہے. اگر آپ کو لیجیٹیمیسی لینی پڑ جائے آپ کے ایکسٹرنل ایکشنز کی، آپ کے ایکشنز کی اگر لیجیٹیمیسی لینی پڑ جائے تو آپ کو سمجھ لگ جاتی ہے کہ آپ کتنے آزاد ہیں. میں پاکستان کی بھی بیچ میں ہی بات کر رہا ہوں. We need to seek legitimacy for whatever we do, for our actions, for our approach. ہمیں لینی پڑتی ہے بھائی. ہم اتنے بڑے پلیئر نہیں ہیں، ہمیں اعتماد میں لینا پڑتا ہے. اینڈ پاکستان کا کیا ہے، پاکستان از ہیپی ٹو ڈو دس بیکاز پاکستان سمجھتا ہے کہ ہم اس مقام پہ نہیں ہیں. انڈیا سمجھتا ہے کہ ہم اس مقام پہ آ گئے ہیں، اب کسی کی ہمت نہیں ہے ہمارے نزدیک آئے. ہم تو سروائیول کے موڈ میں ہیں. انڈیا از اے ریویژنسٹ پاور، آپ کو پتا ہے اس چیز کا. ہم تو سروائیو کرنا چاہتے ہیں، وی آر ان اے سروائیول موڈ. وہ ریویژنسٹ پاور ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جناب چھوڑنا نہیں ہے ایسی کی تاسی. یہ میزائل جائیں گے پاکستان، یہ میزائل جائیں گے افغانستان، یہ میزائل جائیں گے بنگلہ دیش. بائی دا وے میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، آئی ہرڈ اٹ فرام سم ویئر کہ دا پاکستانی سائڈ ان فیکٹ ان کے پاس الیکٹرانک وارفیئر میں یہ کیپیسٹی موجود تھی کہ سم آف دا میزائل جو انہوں نے فائر کیے تھے انڈینز نے، براموز، وہ پاکستان کی آئی تھنک شور کوٹ یا دیر واز سم بیس ان ساؤتھ، وہاں پہ ہٹ کرنے تھے. لیکن پاکستان کے پاس چائنیز ہیلپ سے کچھ ایسی چیزیں تھیں کہ وہ چیزیں وہاں سے پاکستان نے ان کے جی پی ایس چینج کیے اور وہ میزائل جو ہے وہ اس بیس کی بجائے آگے جا کے گرے تھے نیئر پاک افغان بارڈر. یہ میں نے I heard it from somewhere. Pakistan cannot do with every missile, it's not possible, but there are teams within Pakistan جو یہ کرتی ہیں یا کر سکتی ہیں. سو وہ جو پاکستان نے کہا تھا وہ افغانستان میں گرے ہیں، ان مائی اسیسمنٹ یہ انہوں نے خود ہی ان کے رخ موڑے ہوں گے، کوئی پتہ نہیں. ویسے انڈیا کا پتہ بھی کوئی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انڈیا نے لاسٹ ٹائم بھی ایک میزائل چھوڑ دیا تھا جو چنیوٹ آگے گرا تھا. وہ انڈیا میں کہتے تھے ہم نے غلطی نہیں تھی، انہوں نے جان بوجھ کے کیا تھا. بہرحال لیٹس سی، وہ اسی دن کو چیک کرنا چاہ رہے تھے کہ ہمارے میزائل آتے ہیں کہ نہیں آتے یا کیا پوزیشن بنتی. تھینک یو ویری مچ.